कुलगाम टाइम्स में आप सभी दोस्तों का खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान खुर्शीद आलम। मेरे छोटे भाई जो यहाँ पे मेरे पीछे यहाँ इस वक्त मैंने देखा यहाँ पे ये ट्रायल कर रहे थे। यानी सब डिवीज़न दमल हाजीपुर का जो प्ले ग्राउंड जो है वहाँ पे ये लोग यहीं पर जो ये लोग ट्रायल कर रहे, तो मैंने सोचा चलो थोड़ा इनसे बात करेंगे। तो आखिर ये लोग क्यों, यही कुछ लोग जो यहाँ पे है, क्या कभी इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया है जो सरकारी जो टूर्नामेंट्स होते हैं, तो क्या कभी इन लोगों ने पार्टिसिपेट किया? क्योंकि आपको यही बताना चाहूँगा, ये वो बच्चे हैं यानी जो स्पेशल डिसेबल जिनको हम कहते हैं। अगरचे ये जिस्मानी तौर कमज़ोर है, लेकिन इनके अंदर अल्लाह ताला ने वो खासियत रखी है, यानी इनके पास हुनर है। हुनर ये है यानी इनके पास हिम्मत और हौसला है, जो एक जनरल बच्चा नहीं कर पा रहा है। लेकिन ये डिसेबल स्पेशल डिसेबल बच्चे यानी अगर जिस्मानी तौर कमज़ोर भी है, लेकिन यहाँ क्रिकेट भी खेलते हैं, ये लोग वॉलीबॉल भी खेलते हैं, यानी इनके पास हुनर है। लेकिन अब इनके लिए प्लेटफॉर्म चाहिए। सरकार को चाहे कि इन जो इस तरह जो स्पेशल डिसेबल जो है यानी जिस्मानी तौर जो अगरचे एक तरफ कमज़ोर है, लेकिन अगर इनके पास हुनर है तो इस हुनर को जो है इनके पास प्लेटफॉर्म मिलना चाहे। तो इनसे बात करना। जी बताएं अपना नाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद आमिर बेग। मैं लाइसपुरा अहमदाबाद में रहता हूँ। और आमिर साहब, ये बताएं कि ये आप क्रिकेट खेल रहे हैं, आज क्या पहला दिन था ना यहाँ पर आपका? जी, हम पहली बार, इससे पहले 2 साल पहले हम गए थे इस्लामाबाद खेलने के लिए, लेकिन उसके बाद कोई अता पता ही नहीं चलती है, कोई परेशान नहीं करता है कि आप आगे आओ खेलो। हमें खुद कहीं जगह पे जाना पड़ता है, लेकिन सरकार की तरफ कोई इक़्तिदाम नहीं होता है, कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है। हम यूथ सपोर्ट्स एंड सर्विस डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के पास भी गए थे, उनने कहा कि आपके लिए यहाँ कोई फ़ंड नहीं है। जैसे हम भीख मांगने जाते हैं कि फिर ये हम इतने टैक्सेस भरते हैं तो जाते कहाँ हैं, हमारे लिए क्यों नहीं रखते हैं। हम एलजी साहब से यही गुजारिश करते हैं कि अगर इतना बजट बनता है स्टेट का तो हमारे लिए क्यों नहीं रखते हैं। हम यही गुजारिश करते हैं एलजी साहब से कि वो हमारे लिए मखसूस एक बजट रखे डिसेबल पर्सनस के लिए, और इनको आगे से आगे लाने की कोशिश करे। क्योंकि जब यूथ खेलने की तरफ जाते हैं तो इनकी जो एनर्जी है ये गलत कामों की तरफ नहीं जाती है, ये डाइवर्ट होती है खेलने कूदने की तरफ। जैसे कि हम देखते हैं कितने इंसिडेंट होते हैं यहाँ पे, छोटे छोटे बच्चों के साथ रेप होता है। ये इसी वजह से होता है कि जब उनका दिमाग पूरा बंद हो जाता है फिर उनको कुछ आगे नहीं दिखता है। इस वजह से हम गुजारिश करते हैं कि पूरा से पूरा सपोर्ट करें हमें कि हम भी आगे जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमें भी बहुत हुनर है, टैलेंट है। कि आपने अभी देखा यहाँ पे हमारी ट्रायल्स यहाँ चल रही थी, तो हम भी किसी से कम नहीं है, लेकिन हमारी तरफ कोई बढ़ता ही नहीं है। तो सजाद साहब क्या यसान वन? यसान ये वन DC साहबस, LG साहबस, डिसेबल्ड पर्सनल वेलफेयर पे यूनियन चलावान। गो काल मान दफ्तर पे दफ्तर दरवाज खटखटावान, मगर सिर्फ चक्कर तो चक्कर होत करनावान। यह गो यह टूर्नामेंट यावर सोब अत मन सीनियर वारिया गिंदन वोल मजो, मगर यह होक ये डिस्ट्रिक्टन बोट पकन, अमिस आव न कह मदद कर बाकन हन मजो कथ क्या सिर्फ दफ्तर पे दफ्तर पेवन दरवाज खटखटावन। ये सोन स्टेज डिसेबिलिटी हर कंस इंसानस लास्टस आखिरकार ओथै वातुन, क्या बुजुर्गी वात सह लोड अथस के तुलन तमिस बुजुर्गी कमजोरी क्या चीज। अगर सारी इंसान सोचान डिसेबिलिटी वनकन दह खो दह कमजोर गसान, डिसेबिलिटी पथ गसान डिसेबिलिटी। क्रिकेट के मुताबिक बह वन यह वनस तान डिस्ट्रिक्ट कुलगाम कहें मदद कोर्मुत क्रिकेट के ये मैदानस मज कहें मत। अनंतनागस जैद अहमद टाक सोब तम वात अनंतनागस मज गिंदन खतर, तो तमस गई थोड़ा कम ज्यादा होशियार ही दोप ना कथान या दुनिया मज कथान कम ज्यादा कैसा वुचन इज्जत यकार हसा अनंतनागस मज मुलाजिम दिवन, ताकि सोन डिस्ट्रिक्ट बिल्कुल पथ गुजारिश कर पकन तो बोट। अगर हक जिंदा रोजन पकन तो बोट। शुक्रिया शुक्रिया सजाद साहब, शुक्रिया। LG साहबस यह गुजारिश कर, अगर वन मौका आव कुर्सी रटन यह नेक कम यी चे मज बोट कुन कहें, अगर डिसेबिलिटी वाले मज इज्जत दिख गिंदन खतर बाकी हिसाब से 4% रिजर्वेशन सिर्फ वन मे बासान अक् डिपार्टमेंट दिवान, सह गो ACD साहब
یُس اَسہِ عزت چھِ دِوان یُس اَسہِ مان ژٕ اَتھ منٛز کَمٲجَن منٛز اَسہِ پَکناوان برونٛٹھ شکریہ یِم ٲسۍ سجاد صٲب سۭتۍ کَتھ کَران کہِ وۄنۍ ٲسو أسۍ بیٚیِس کھِلٲڑِس سۭتۍ کَتھ کَران یُس کہِ اگرچہِ جسمٲنی طور کمزور چھُ مگر یِمن اندر چھُ ہُنر تہِ تہٕ یِمن نِش تہِ ٲسو زانان ؤنۍ تو کیا چھُ ناو تۄہہِ؟ السلام علیکم، میرا نام محمد عمران ہے، میں کونسربل کا رہنے والا ہوں۔ عمران کیسا لگ رہا ہے آپ کو آج ٹرائل کر رہے تھے؟ بہت اچھا لگا ہے مجھے یہاں، یاور صاحب نے مجھے ایک بار اس نے مجھے ٹرائل دلوائے، وہاں بھی میں نے کھیلا ہے، اسی کی وجہ سے میں آج کھیل رہا ہوں۔ اس نے مجھے ڈپٹی کمشنر نے ہمیں گفٹ میچ کیا تھا پچھلے سال اور ایس ایس پی کلگام، تو وہاں ہم کھیلیں گے، ایک گفٹ میچ انہوں نے دیا تھا، یاور صاحب کی وجہ سے میں وہاں گیا تھا۔ تو پھر میں نے ٹرائل دیے ادھر بیجبیارہ میں، تو بہت ہی اچھی پرفارمنس وہاں بھی دکھائی، تو پھر ہمارا نام نہیں رہا لسٹ میں، تو ہمیں کوئی مدد نہیں کر رہا ہے، کبھی نہیں ملا ہے، کبھی نہیں ملا ہے۔ ہم بہت کھیل چکے ہیں، ہمارے یہاں جو کلگام میں ڈسٹرکٹ میں جتنے گراؤنڈ ہیں ہم وہاں کھیلنے جاتے، مگر ہمیں کسی چیز کوئی مدد نہیں مل رہا ہے۔ یاور صاحب یہ بتایا کہ کتنے لڑکے آج ذرا آپ آگے تھوڑا آئے، کتنے آپ کے پاس یہاں پہ جتنے لڑکوں آپ نے یہاں پہ ٹرائل کرایا ہے، تو کیا لگ رہا ہے کیا ان کے پاس کتنا کیسا ہنر اور کیا کہنا چاہتے ہیں سرکار سے؟ سر آج میں نے خالی ایک تحصیل دیج پورہ کی ٹرائل کی ہے یہاں پہ تقریباً 30 لڑکے تھے یہاں پہ آج ہیں، تو ان میں بھی الحمدللہ انہوں نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا ہے۔ جو باقی کے لڑکے ہیں انہوں نے شاید میرے خیال سے ان میں بھی ٹیلنٹ بہت تھا، لیکن انہوں نے شاید بہت ٹائم کے بعد کھیلا آج، کیونکہ ان کو جب کوئی حوصلہ دینے والا پیچھے ہوتا ہے تبھی کچھ کر سکتے ہیں وہ لوگ، تو ان کو بھی میں نے جب آج دیکھا تو ان کے پاس بھی بہت ٹیلنٹ ہے، وہ بھی آگے جا سکتے ہیں۔ لیکن فی الحال میں نے آج یہاں پہ 10-15 لڑکے 3 دن پہلے سپورٹس یوتھ اینڈ سروس سے بات کی ہے، انہوں نے بولا کہ آپ ہمیں ایک لسٹ دیجیے اس کے بعد ہم دیکھیں گے، لیکن مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ شاید ہمیں بہت بار سنا ہے ہم نے کہ دیکھیں گے، لیکن کچھ ہوتا ہی نہیں ہے۔ ان کے لیے بھی میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی کچھ پلیٹ فارم ملنا چاہیے، کیونکہ فزیکلی چیلنجڈ جو ہوتے ہیں، جو ایک طرح سے جسمانی طور ناقص ہوتے ہیں، ان کو جب وہ آلریڈی کچھ کر نہیں سکتے، تو جو فزیکلی فٹ ہے وہ ڈرگس کے پیچھے جا رہے ہیں، جب یہ 24 گھنٹے سوچنے پہ رہتے ہیں کہ ہم آگے کیا کرنا ہے، ہمیں کس طرح سے جینا ہے، جب ان کو جینے کا حق ہی نہیں ملتا ہے تو یہ بھی بے شک میرے خیال سے ڈرگس کی طرح جائے گی، لیکن اسی لیے ان کو تھوڑا سا موقع دینا چاہیے، آگے پلیٹ فارم ملنا چاہیے کہ ان کو یہ بھی کسی غلط کام میں شامل نہ ہو۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے کہ آج میں نے آپ کو بتایا کہ یہ یاور صاحب بات کر رہا تھا کہ پورا ان کا جو ٹیم ہے یہاں پہ آج انہوں نے کئی بچوں کو یہاں پہ ٹرائل کرایا، جو کہ اگرچہ جو ہے اسپیشل ڈسیبل ہے، یعنی اگرچہ ایک طرف جسمانی طور جو کمزور ہے، لیکن دوسری جانب جو اگر دیکھا جائے ان کے اندر حوصلہ، ہمت اور ہنر ہے۔ لیکن ہم یہی کہیں گے کہ جو ضلع ترقیاتی کمیشن کلگام یا جو LG انتظامیہ ہے ان کو چاہے کہ ان جیسے بچوں کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جائے، تاکہ ان کے پاس جو ہنر اور ٹیلنٹ ہے وہ اسی جگہ کام آئے، تاکہ یہ اپنے اسٹیٹ، اپنے گاؤں، اپنے جو قصبہ جو ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کا بھی نام روشن کریں گے۔ ہم امید کریں گے کہ اس رپورٹ کے بعد جو ہے ضلع انتظامیہ یا متعلقہ ان جیسے لوگوں کے مطابق جو انہوں نے ہمارے ساتھ بات کی، ان کے مطابق ابھی تک ہمارے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کیا گیا، تاکہ ہم کئی بار ان کے دفاتر میں گئے لیکن اس طرح سے ہمیں کوئی رسپانڈ نہیں ملا ہے۔ جی اپنے میزبان خورشید عالم کو کلگام ٹائمز کے پوری ٹیم کے ساتھ خدا حافظ۔